बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चैनल पर एक बार फिर आपको वेलकम। आज की वीडियो भी 10 सवालात पर मुश्तमिल है। जैसा कि हमने जो है एक सिलसिला शुरू किया हुआ है 10 सवाल और 10 जवाब, और ये वीडियोस जो हैं ये ख़ास तौर पे लेक्चरर उर्दू इंटरव्यू की तैयारी के हवाले से हैं, और कोशिश की जा रही है कि जो इंतहाई अहम सवालात या फिर ऐसे सवालात जो कि साबका इंटरव्यूज़ में बार बार पूछे गए हैं उनके दुरुस्त जवाब जो हैं वो आप तक पहुंचाए जाएं। तो ये इसी सिलसिले की एक कड़ी है और आज की वीडियो जो है वो वीडियो नंबर 2 है, और इससे पहले भी मैं एक वीडियो जो है वो बना चुका हूं। तो देखते हैं कि आज की वीडियो में मज़ीद जो अहम और बार बार पूछे जाने वाले सवालात हैं वो कौन कौन से हैं। वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं, लेकिन स्टार्ट करने से पहले उन लोगों से दरख्वास्त है कि जो अभी चैनल पर नए हैं फौरी तौर पे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, और एक कमेंट भी जो है वो लाजमी अपनी तरफ से कीजिएगा। अगर कोई आप इस हवाले से कोई राय देना चाहते हैं तो वो भी लाजमी वहाँ पे मेंशन कीजिएगा। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला सवाल देखिएगा, अदब बराए ज़िंदगी के नज़रिए से क्या मुराद है। उर्दू अदब में आपने ये नज़रिया जो है अक्सर सुना होगा, इसके बारे में सुना होगा कि अदब बराए ज़िंदगी जो है वो नज़रिया जो है वो कौन सा होता है। इसका जवाब देखते हैं। इस नज़रिए का मकसद ये है कि अदब ज़िंदगी का तर्जमान हो, यानी अदब मुसरत के साथ साथ हमें ज़िंदगी के बारे में भी आगाही दे। यानी जो ये नज़रिया है अदब बराए ज़िंदगी का, इससे मुराद ये है कि अदब का मकसद सिर्फ़ मुसरत या खुशी पहुंचाना ना हो, बल्कि अदब जो है वो हमारी ज़िंदगी में पेश आने वाली जो मुश्किलात हैं या पेश आने वाली जो दूसरी सूरत हाल हैं उनकी तर्जमानी करे और हम तक जो है वो उनके मसाइल जो है वो पहुंचाए। सवाल नंबर 2 देखिएगा। एक हमने इससे पहले पढ़ा था अदब बराए ज़िंदगी, और अब ये सवाल है कि अदब बराए अदब से क्या मुराद है। जवाब मुलाहिज़ा कीजिएगा कि उर्दू में अदब बराए अदब के नज़रिए से मुराद ये है कि अदब किसी भी मकसद से वाबस्ता ना हो, बल्कि इससे सिर्फ मुसर्रत हासिल हो। यानी हम ये कह सकते हैं कि अदब बराए अदब और अदब बराए ज़िंदगी जो हैं वो एक दूसरे के मुतज़ाद हैं। अदब बराए ज़िंदगी में हमने ये पढ़ा था, उसकी तारीफ़ हमने ये पढ़ी थी कि अदब को जो है वो ज़िंदगी का तर्जुमान होना चाहिए, जबकि अदब बराए अदब से मुराद ये है कि ज़िंदगी का तर्जुमान ना हो, यानी इसमें जो है वो कोई ख़ास मकसद जो है बयान न किया जाए, बल्कि इसका सिर्फ जो है इससे सिर्फ हमें जो है वो मुसरत हासिल हो, इससे हमें सिर्फ लुत्फ़ हासिल हो, तो उसको हम बोलते हैं कि अदब बराए अदब। तीसरा सवाल स्क्रीन पर आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं, अफ़साने में वहदत तासुर से क्या मुराद है। जवाब मुलाहिज़ा कीजिएगा कि वहदत तासुर होता क्या है। वहदत तासुर से मुराद ये है कि ख़यालात या वाक़यात का किसी एक ही जज्बे के ज़ेर असर होना, यानी किसी एक नुक्ते की तरफ इशारा करना। और ख़ास तौर पे अफ़साने की अगर हम बात करें तो अफ़साने में वहदत तासुर जो है वो अफ़साने का एक लाज़मी उनसर है, और इसको अगर हम बिल्कुल सादा अल्फाज में बयान करें तो वहदत तासुर से मुराद ये है कि जिस भी मौजू पर अफ़साना लिखा गया है और वो मौजू जो है वो शुरू से लेकर आखिर तक जो है वो उसी नुक्ते को जो है वो अफ़साना बयान कर रहा हो, तो उसको हम बोलते हैं कि ये वहदत तासुर है। चौथा सवाल देखिएगा कि सरका और तवारद से क्या मुराद है, इनमें फ़र्क क्या है। बड़ा अहम सवाल है। जवाब देखिएगा। सरका का मतलब होता है चोरी करना। अदब में इससे मुराद किसी की फ़िक्र, ख़याल, शेर या फिर मिसरे को जानबूझकर, ज़हन में रखना है, जानबूझकर अपने नाम से मंसूब करना जो होता है उसको हम अदब में सरका बोलते हैं। और जो दूसरी चीज़ है वो है तवारद। तवारद जो है ये शेरी इस्तिलाह है, और इसका जो लुग़वी मतलब होता है वो होता है बाहम एक जगह उतरना। इसमें क्या फ़र्क है, यानी गैर इरादी तौर पर किसी फ़िक्र या ख़याल का आपस में मिल जाना।
تو یہاں پہ فرق یہ ہے کہ سرکہ کا مطلب ہوتا ہے، جیسا کہ ہم نے پڑھا ہے، کہ کسی دوسرے کی فکر، خیال، شعر یا پھر مصرے کو جان بوجھ کے اپنے نام سے منسوب کرنا، جبکہ توارد میں یہ ہوتا ہے کہ ایک ہی فکر یا ایک ہی خیال بعض اوقات دو لوگوں کے ذہن پر جو ہے وہ اترتی ہے، اور پھر جب وہ دونوں ان کو شعری شکل میں ڈھالتے ہیں تو ہمیں یہ لگتا ہے کہ شاید ان میں سے کسی ایک نے دوسرے کی جو ہے وہ چوری کی ہے، خیال کی یا سوچ کی، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ تو وہ بعض اوقات ایک ہی فکر جو ہے وہ دو شاعروں پر اترتی ہے، اسی کو ہم جو ہے وہ توارد بولتے ہیں، اور یہ قدرتی طور پہ ہوتا ہے، یعنی اس میں ارادی فعل نہیں ہوتا، غیر ارادی فعل یہ اس کو ہم بولتے ہیں۔ پانچواں سوال دیکھیے گا کہ المیہ اور تربیہ ڈرامے میں کیا فرق ہوتا ہے۔ یہ ڈرامے کی اقسام ہیں، اگر ہم اس کو بالکل مختصراً بیان کریں تو وہ کچھ یوں ہوگا کہ المیہ ڈرامہ غم، دردمندی، رحم کے جذبات سے بھرپور ہوتا ہے اور اس کا انجام المناک ہوتا ہے، جبکہ تربیہ ڈرامے کا انجام مسرت سے بھرا ہوتا ہے۔ سوال نمبر 6 دیکھیے گا، دیوان اور کلیات میں فرق واضح کریں، اور اس کا جواب ملاحظہ کیجیے کہ دیوان کسی بھی شاعر کی تخلیقات کا مجموعہ جو حروف تہجی کے اعتبار سے ردیف وار مرتب کیا گیا ہو، اس کو ہم بولتے ہیں دیوان۔ اب آتے ہیں کلیات کی طرف، اور اس کی تعریف کچھ یوں ہوگی، ان میں کچھ فرق یہ ہے کہ جب کہ کلیات میں کسی بھی شاعر کے تمام کلام یا پھر اس کے تمام دواوین کو ایک ہی جگہ اکٹھا کر دیا جاتا ہے اور پھر اس کی اشاعت ہوتی ہے، تو اس کو ہم بولتے ہیں کہ یہ کلیات ہے۔ اب کلیات جو ہے وہ شعری بھی ہو سکتا ہے اور نثری بھی ہو سکتا ہے، لیکن دیوان کا تعلق جو ہے وہ صرف اور صرف شعر سے ہے۔ تو کلیات مطلب یہ ہوا کہ کسی بھی شاعر یا نثر نگار کی تمام نگارشات یا پھر شاعر کے تمام داوین جب ایک ہی جگہ اکٹھے کر کے اس کی اشاعت کی جاتی ہے تو اس کو ہم کلیات بولتے ہیں۔ ساتواں سوال ہے کہ دلی کا روڑا سے کیا مراد ہے۔ جواب ملاحظہ کیجیے گا، جو شخص دلی کی تہذیب و ثقافت سے آشنا ہو اور دلی کے روزمرہ با محاورہ اور ٹکسالی زبان کا ماہر ہو، اسے دلی کا روڑا کہا جاتا ہے۔ سادہ الفاظ میں یوں کہیں گے کہ وہ شخص جو دلی کی تہذیب سے واقف ہو، دلی کی زبان اور پھر اس زبان میں استعمال ہونے والے روزمرہ اور محاورات کا ماہر ہو، اس کو جو ہے وہ دلی کا روڑا جو ہے وہ کہا جاتا تھا۔ 8واں سوال سکرین پر آپ دیکھ رہے ہیں، اور وہ کچھ یوں ہے کہ میر کی شاعری میں شاعرانہ تعلیٰ پر مبنی 2 شعر سنائیں۔ 2 شعر ملاحظہ کیجیے گا۔ پہلا شعر ہے، بڑا ہی مشہور و معروف ہے، سارے عالم پر ہوں میں چھایا ہوا، مستند ہے میرا فرمایا ہوا۔ اسی طرح میر کا دوسرا شعر ہے، جانے کا نہیں شور سخن کا میرے ہرگز، تا حشر جہاں میں میرا دیوان رہے گا۔ سوال نمبر 9 دیکھیے گا، یہ بھی میر کے حوالے سے ہے کہ میر کا کوئی ایسا شعر سنائیں جس میں صنعت مراد النظیر کا استعمال ہوا ہو۔ اب شعر ملاحظہ کیجیے گا، بڑا ہی مشہور و معروف ہے، پتا پتا بوٹا بوٹا حال ہمارا جانے ہے، جانے نہ جانے گل ہی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے۔ اب اس میں صنعت مراد النظیر کا استعمال ہوا ہے۔ اب صنعت مراد النظیر ہے کیا چیز؟ صنعت مراد النظیر سے مراد یعنی شاعری میں، شعر میں چند ایسے الفاظ کا استعمال کرنا جن کے درمیان مناسبت جو ہے وہ پائی جائے، یا ہم سادہ الفاظ میں کہیں کہ جن کا تعلق جو ہے وہ ایک ہی جگہ سے ہو۔ اب اس شعر میں دیکھیے گا کہ پتا، بوٹا، گل، باغ، ان تمام کا تعلق جو ہے وہ ایک ہی جگہ سے ہے، اور ان میں خاص مناسبت جو ہے وہ پائی جاتی ہے۔ جب بھی شعر میں ہم اس جیسے الفاظ دیکھیں گے تو ہم کہیں گے کہ اس شعر میں صنعت مراد النظیر کا استعمال ہوا ہے۔ اگلا سوال دیکھیے گا،
10واں اور آخری سوال آج کی ویڈیو کا، ناصر کاظمی نے کن کن شعراء کے کلام کا انتخاب کیا تھا؟ جواب ملاحظہ کیجیے، انہوں نے جو انتخاب مختلف شعراء کے کیے ان میں انتخاب میر، انتخاب نذیر، انتخاب ولی اور اس کے علاوہ انتخاب انشا بھی جو ہے وہ شامل ہیں۔ تو آج کے 10 سوال جو ہیں وہ یہی تھے۔ امید کرتا ہوں کہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں مزید 10 سوالوں کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک کے لیے اللہ حافظ۔